बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का 2 रोज़ बाद चीनी कंपनियों की ज़ेरे मलकियत मोबाइल एप्लीकेशन पर मुकम्मल पाबंदी आयद करने का फैसला। कतर भी इसराइल के साथ अमन मुआहदे के लिए तैयार, अमेरिका ने हैरत अंगेज दावा कर दिया। फलस्तीनी कौम को हकूक की फराहमी तक इसराइल के साथ अमन मुआहदों से खित्ते में अमन का ख्वाब पूरा नहीं हो सकता, रूस का बड़ा बयान सामने आ गया। पाकिस्तान की FATF की ग्रे लिस्ट से निकलने की कानून साजी मुकम्मल। बिलावल भुट्टो जरदारी की नवाज शरीफ को APC में ऑनलाइन शिरकत की दावत। सऊदी अरब और चीन के वज़ीर ख़ारजा के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता। ताजरों के लिए अच्छी खबर, पाक चीन सरहद तजारत के लिए खोल दी गई। तुर्क सदर पाकिस्तान के साथ मिलकर भारत के खिलाफ साजिशें कर रहे हैं, इंडियन मीडिया ने बड़ा इल्जाम आयद कर दिया। अमेरिका ने दुनिया का जदीद तरीन लड़ाका तैयारा तैयार कर लिया। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी। अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। अमेरिकी मीडिया ने दावा किया है कि सदर ट्रंप 2 रोज बाद चीनी कंपनियों की ज़ेरे मलकियत मोबाइल एप्लीकेशन पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर देंगे। रिपोर्ट के मुताबिक ट्रंप इंतजामिया ने वीडियो शेयरिंग और पैगाम रसानी की मोबाइल एप्लीकेशन टिकटॉक और वही चैट पर एतवार से पाबंदी आयद करने का फैसला किया है। पाबंदी के बाद अमेरिका में दोनों एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं की जा सकेंगी और सर्विस मुकम्मल तौर पर बंद कर दी जाएगी। टिकटॉक और वही चैट पर पाबंदी की सिफारिश नेशनल सिक्योरिटी और डाटा प्राइवेसी के माहिरीन ने भी की। अमेरिका के शोबा इक्तिसादियात की जाने से जुमे के रोज जारी होने वाले एलामिये में बताया गया है कि अमेरिका में इन दोनों एप्लीकेशन इस्तेमाल करने वाले सार्फिन की तादाद 1 करोड़ से ज्यादा है, मगर अब वक्त है कि इनकी जासूसी के सिलसिले को खत्म किया जाए। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिकी हकाम ने कहा है कि इसराइल के साथ अमन मुआहदे से मुतल्लिक कतर की तरफ से मस्बत रद्द अमल सामने आया है। गैर मुल्की खबरसां अदारे के मुताबिक खलीजी अमूर के लिए अमेरिकी नायब वजीर खारजा ने इंकशाफ किया है कि कतर ने इसराइल के साथ मुआहदे पर दस्तखत करने पर रद्द अमल जाहिर करते हुए कहा है कि वो इस सिलसिले में खुलेपन का मुजाहरा करेगा। अमेरिकी हकाम ने फोन के जरिए प्रेस ब्रीफिंग में कहा है कि कतर की इसराइल के साथ मुफाहमाना कोशिशों की एक तारीख है और कतर इसराइल के साथ अलानिया बाज मामला डीलिंग करता रहा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। रूस ने इसराइल के साथ अरब ममालिक के अमन मुआहिदों पर अपना मौक़िफ़ वाज़ेह करते हुए कहा है कि जब तक फलस्तीनी कौम को इसकी अमंगों के मुताबिक इसके हकूक फराहम नहीं किए जाते, महज इसराइल के साथ अमन मुआहिदे से खित्ते में अमन का ख्वाब पूरा नहीं हो सकता। रूसी वज़ारत खारजा की तरफ से जारी बयान में कहा गया है कि मुत्तहिदा अरब अमारात और बहरीन के इसराइल के साथ अमन मुआहिदे एक गलत सोच की बुनियाद पर किए गए हैं। इसराइल के साथ अमन मुआहिदे इस वक्त तक सूदमंद साबित नहीं हो सकते जब तक फलस्तीन का मसला मुनसिफाना तरीके से हल नहीं किया जाता। उन्होंने मजीद कहा है कि मशरिक़ वस्ता में हकीकी और पायदार अमन के क़याम के लिए फलस्तीन के तनाज़ा का हल जरूरी है। रूसी वज़ारत खारजा का कहना था कि रूस एक ऐसी फलस्तीनी रियासत का हामिल है जिसमें फलस्तीनी कौम को आज़ादाना तरीके से तमाम हकूक हासिल हों। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। वज़ारत इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान का कहना है कि पाकिस्तान ने FATF की ग्रे लिस्ट से निकलने की कानून साजी मुकम्मल कर ली। डेडलाइन से पहले कानून साजी हुकूमती कोशिशों और नेकनियती की आगाज है। तफसीलात के मुताबिक वज़ारत इत्तलात पंजाब ने अपने बयान में कहा है कि पाकिस्तान ने FATF की ग्रे लिस्ट से निकलने की कानून साजी मुकम्मल कर ली है। वज़ीर आज़म और उनकी पूरी टीम इस कामयाबी पर मुबारकबाद की मुस्तहिक है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने मियां नवाज शरीफ को टेलीफोन किया और उन्हें कॉन्फ्रेंस में वर्चुअल शिरकत की दावत दे दी। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक
چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے میاں نواز شریف کی خیریت دریافت کرنے کے بعد انہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی میزبانی میں ہونے والی آل پارٹیز کانفرنس میں ورچوئل آن لائن شرکت کی دعوت دی اور کہا ہے کہ وہ اس میں کچھ دیر کے لیے ضرور شریک ہوں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نے جمعرات کو اپنے چینی ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ کیا۔ انہوں نے G20 کے اہم امور پر تبادلہ خیال کیا۔ سعودی خبرساں ادارے کے مطابق سعودی عرب اور چین کے درمیان وزرائے خارجہ نے ٹیلی فونک گفتگو میں دونوں ملکوں کے باہمی تعلقات اور دوستانہ تعاون کو فروغ دینے کے طریقوں کا جائزہ لیا۔ فیصل بن فرحان نے سعودی عرب کی زیر صدارت ہونے والے G20 کے اجلاس اور گروپ میں شامل ملکوں کی کاوشوں پر تبادلہ خیال کیا۔ علاوہ ازیں علاقائی اور عالمی حالات حاضرہ بھی زیر بحث آئے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ تاجروں کے لیے اچھی خبر، پاک چین سرحد تجارت کے لیے کھول دی گئی۔ پاکستان اور چین کے درمیان سرحد درہ خنجراب کے مقام پر تجارت کے لیے دوبارہ کھول دی گئی ہے۔ سرحد سخت احتیاطی تدابیر کے تحت رواں ماہ کی 30 تاریخ تک کھلی رہے گی۔ نیوز رپورٹ کے مطابق کرونا وائرس کے پھیلاؤ سے بچنے کے لیے سرحد سیاحوں کے لیے بدستور بند رہے گی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ کشمیر میں جاری بھارتی مظالم کو اجاگر کرنے پر بھارتی میڈیا نے پاکستان اور ترک صدر کے خلاف پراپوگنڈا مہم شروع کر دی، جس میں ترک صدر رجب طیب ایردوان کی ایما پر ترکی میڈیا میں پاکستان اور کشمیری صحافیوں کو شامل کرنے کا الزام عائد کیا جا رہا ہے۔ گزشتہ دنوں بھارت کے بڑے میڈیا گروپ نے پروپیگنڈے سے بھرپور ایک رپورٹ میں دعویٰ کیا ہے کہ 15 اگست کو ترک خبرساں ادارے کی ویب سائٹ پر شائع ہونے والی کشمیر کے حریت پسند رہنما کی بیٹی کا مضمون بھارت کو بدنام کرنے کی کوشش تھی۔ بھارتی ٹی وی نے امور خارجہ کے ماہرین کے حوالے سے یہ الزام لگایا ہے کہ صدر رجب طیب ایردوان ترکی میں اسلام پسند حلقوں کی حمایت حاصل کرنے کے لیے دنیا بھر سے ترکی میڈیا میں اسلامی شدت پسندوں کو بھرتی کر رہے ہیں۔ اس رپورٹ میں یہ بھی دعویٰ کیا گیا ہے کہ بھارت کو بدنام کرنے کے لیے پاکستان، خاص طور پر ترک میڈیا میں صدر ایردوان کی حمایت سے ایسے تربیت یافتہ پاکستانی صحافیوں کو بھی بھرتی کیا جا رہا ہے جو بالخصوص کشمیر سے متعلق ایسی رپورٹ کرتے ہیں جس کے باعث عالمی سطح پر بھارت کا تاثر خراب ہوتا ہے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکہ نے دنیا کا جدید ترین لڑاکا طیارہ تیار کر لیا اور میڈیا رپورٹ کے مطابق مبینہ طور پر اس کی تجرباتی پروازیں بھی شروع ہو چکی ہیں۔ انڈیا ٹائمز نے اپنی ایک رپورٹ میں بتایا ہے کہ یہ 6ٹھی جنریشن کا لڑاکا طیارہ پہلے سے موجود لڑاکا طیاروں سے کہیں زیادہ بہتر ہے، جس میں ڈرون اور لیزر بھی نصب کی گئی ہے۔ رپورٹ کے مطابق اس طیارے سے متعلق زیادہ تفصیلات تاحال کسی کو معلوم نہیں ہو سکی، تاہم فوجی ماہرین اور تجزیہ کار اس کے متعلق اپنا نقطہ نظر بیان کر رہے ہیں اور اسے دنیا کا سب سے جدید ترین لڑاکا طیارہ قرار دے رہے ہیں۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔